नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरह मोमिन की आयत 38 ta 50 के मानी और मफ़हूम को समझने की कोशिश करेंगे। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। वक़ालल्लज़ी आमना या कौम इत्तबिऊना अहदिकुम सबीलर रशाद, और कहा उस मोमिन ने कि ऐ मेरी कौम के लोगों, तुम मेरी पैरवी करो, मैं तुम्हारी रहनुमाई करूँगा नेकी के रास्ते पर। ये गोया फ़िरौन की उस बात का जवाब है जो उसने कहा था कि मैं तुम्हारी रहनुमाई नहीं कर रहा मगर कामयाबी के रास्ते पर। जवाब में मर्द मोमिन ने फ़िरौन ही के अल्फाज को दोहराते हुए अहले दरबार को मुहातब किया कि अगर कोई सबील रशाद की बात करता है तो आओ मैं तुम्हें बताता हूँ कि सबील रशाद क्या है। तुम मेरी बात मानो, मेरे पीछे आओ, मैं तुम्हारी रहनुमाई करता हूँ कि भलाई और कामयाबी क्या होती है और कौन सा रास्ता रुश्द व हदायत और फलाह व कामयाबी की तरफ जाता है। या कौमी इन्नमा हाज़िहिल हयातुद दुनिया मताउन व इन्नल आखिरत खैर हिय दारुल करार। ऐ मेरी कौम के लोगों, ये दुनिया की ज़िंदगी तो बस बरतने का सामान है, यानी चंद रोज़ा, और मुस्तकिल रहने की जगह तो आखिरत है। मन अमिला सय्यअतन फला युज्ज़ा इल्ला मिस्लहा, जिसने कोई बदी कमाई होगी तो उसे बदला मिलेगा उसी की मानिंद। वमन अमिला सालिहन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुमिन, और जो कोई नेक अमल करेगा चाहे मर्द हो या औरत लेकिन हो वो मोमिन, फ़उलाइका यदखुलूनल जन्नत युरज़क़ूना फ़ीहा बिग़ैरि हिसाब, तो वही लोग जन्नत में दाखिल होंगे, वहाँ उन्हें रिज़्क़ मिलेगा बग़ैर हिसाब के। अल्लाहुम्मा रब्बना जअलना मिनहुम, या इलाही हमें ऐसे लोगों में बना दीजिए, आमीन। वया कौमी माली अदऊकुम इलल नजवति व तदऊननी इलन नार, और ऐ मेरी कौम के लोगों, मुझे क्या है कि मैं तुम्हें पुकार रहा हूँ नजात की तरफ और तुम मुझे दावत दे रहे हो आग की। यानी तुम अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम को कत्ल करने की मनसूबाबंदी कर रहे हो और मुझसे चाहते हो कि मैं भी इस गुनाह में तुम्हारे साथ शरीक होकर जहन्नुम का मुस्तहिक बन जाऊँ, जबकि मैं चाहता हूँ तुम सब मेरे साथ आओ, मेरा रास्ता अपनाओ, अल्लाह के हजूर तौबा करो और जहन्नुम से निजात पाकर जन्नत में चले जाओ। तदऊननी ली अकफुरा बिल्लाहि व उशरिका बिही मा लैसा ली बिही इल्म, तुम मुझे दावत दे रहे हो इस बात की कि मैं अल्लाह का कुफ्र करूं और शरीक ठहराऊं उसके साथ जिसका मुझे कोई इल्म नहीं। व अना अदऊकुम इलल अज़ीज़िल गफ़्फ़ार, और मैं तुम्हें बुला रहा हूँ उस ज़ात की तरफ जो ज़बरदस्त है, बख्शिश करने वाला है। ला जरमा अन्नमा तदऊननी इलैहि लैसा लहू दावतुन फिद दुनिया वला फिल आखिरा, बिलाशुबा जिन यानी माबूदों की तरफ तुम मुझे बुला रहे हो उनके लिए कोई दावत ना दुनिया में है और ना आखिरत में, यानी ये सब तुम्हारे खुद साख्ता बनाए हुए गढ़े हुए माबूद हैं, ना तो दुनिया में कहीं उनकी रसाई है और ना ही आखिरत में उन्हें कोई इख्तियार है। व अन्ना मर्रदना इलल्लाही, और ये कि हम सबको लौटना तो अल्लाह ही की तरफ है, यानी याद रखो हम हाँ ही चाहे जैसे भी है बदल न हास्ता ही, हमें एक दिन हाजिर तो अल्लाह ही के हजूर होना है। व अन्नल मुस्रिफीना हम असहाबुन नार, और जो हद से गुजरने वाले हैं वही जहन्नुमी हैं, या इलाही हमें जहन्नुम से बचा लीजिए, आमीन। फसतज़कुरूना मा अक़ूलु लकुम, तो अनकरीब तुम याद करोगे यानी ये बातें जो मैं तुमसे कह रहा हूँ, यानी मैं जानता हूँ कि तुम मेरी इन बातों को नहीं मानोगे, और मुझे ये भी यकीन है कि तुम मूसा अलैहिस्सलाम और उसकी कौम के खिलाफ अपनी सारी चालें चल कर रहोगे। मगर याद रखो अगर तुमने ऐसा किया तो यकीनन तुम अपनी तबाही और बर्बादी को दावत दोगे। बहरहाल मेरी ये बातें तुम्हें उस वक़्त ज़रूर याद आएंगी जब तुम्हारा भयानक अंजाम तुम्हारे सामने आन खड़ा होगा। व उफ़व्विज़ु अमरी इलल्लाह, और मैं तो अपना मामला अल्लाह के हवाले करता हूँ। ये मर्द मोमिन की तकरीर के इख्तितामी यानी आखिरी अल्फाज हैं। इस जुमले को पढ़कर यूँ महसूस होता है कि फ़िरौन के दरबार में कलमा हक़ बुलंद करने के बाद मर्द मोमिन ज़हनी तौर पर किसी का भी सामना करने के लिए तैयार थे, यानी किसी भी सज़ा का। उन्हें अंदाज़ा था कि इस गुस्ताही के बाद उन्हें कत्ल कर दिया जाएगा। चुनाचे उन्होंने अपनी तकरीर का अख्तिताम इस खूबसूरत जुमले पर किया। सूरह यासीन में भी एक मर्द मोमिन की हक़ गोई और बेबाकी का जिक्र हुआ है जिसने अपनी कौम को रसूलों की पैरवी करने का मशवरा दिया था और अपने ईमान का डंके की चोट पर ऐलान किया था। इस ऐलान बगावत के नतीजे में उसको उसी लम्हे शहीद कर दिया गया था और अल्लाह ताला ने उसी वक्त उसे जन्नत में दाखिल फरमा दिया था। कुरान हकीम में उसके ये अल्फाज नकल हुए हैं
اس نے کہا کاش میری قوم کو معلوم ہو جاتا میرے رب نے جس طرح میری مغفرت فرمائی ہے اور جس طرح مجھے باعزت لوگوں میں شامل کر لیا ہے۔ مومن آل فرعون نے بھی اپنی شہادت کے امکان کو دیکھتے ہوئے کمال اطمینان سے اپنا معاملہ اللہ کو سونپ دیا۔ ان اللہ بصیر بالعباد، یقیناً اللہ اپنے بندوں کو دیکھ رہا ہے۔ یعنی اسے یقین تھا کہ اللہ اپنے بندوں کے حالات سے خوب واقف ہے، وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے اور جسے چاہے ظلم و زیادتی کا شکار ہونے سے بچا سکتا ہے۔ فَوَقَاهُ اللَّهُ سَيِّئَاتِ مَا مَكَرُوا، تو بچا لیا اللہ نے اس کو ان کی چالوں کی برائیوں سے۔ یہاں پر ہو کی ضمیر کا جو مرجع ہے وہ مومن آل فرعون بھی ہو سکتا ہے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی۔ وَحَاقَ بِآلِ فِرْعَوْنَ سُوءُ الْعَذَابِ، اور گھیر لیا آل فرعون کو بدترین عذاب نے۔ النَّارُ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا غُدُوًّا وَعَشِيًّا، آگ ہے جس پر وہ پیش کیے جاتے ہیں صبح و شام۔ استغفر اللہ۔ یہ قرآن مجید کی دوسری آیت ہے جس سے عذاب قبر سے متعلق دلیل ملتی ہے۔ وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ أَدْخِلُوا آلَ فِرْعَوْنَ أَشَدَّ الْعَذَابِ، اور جس دن قیامت قائم ہوگی یعنی اس دن کہہ دیا جائے گا کہ داخل کر دو فرعون کی قوم کو شدید ترین عذاب میں۔ استغفر اللہ۔ اس آیت کے مفہوم کے مطابق آل فرعون کو شدید ترین عذاب میں تو قیامت کے دن داخل کیا جائے گا، لیکن اس سے پہلے قبر کی زندگی کے دوران صبح شام انہیں آگ کے سامنے پیش کیا جاتا ہے۔ اور عذاب قبر کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمودات بہت واضح ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے قبر یا تو جنت کے باغیچوں میں سے ایک باغیچہ ہے یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے۔ استغفر اللہ۔ یا الہی ہمیں عذاب قبر سے بچا لیجئے، یا الہی ہماری قبروں کو جنت کے باغیچوں میں بنا دیجئے گا، یا الہی ہمارے بزرگوں کو، ہمارے آباء و اجداد کی قبروں کو جنت کے باغیچے بنا دیجئے، آمین۔ وَيَتَحَاجُونَ فِي النَّارِ فَيَقُولُ الضُّعَفَاءُ لِلَّذِينَ اسْتَكْبَرُوا، اور جب وہ آگ میں ایک دوسرے سے جھگڑیں گے تو کمزور لوگ بڑے بننے والوں سے کہیں گے اِنَّا كُنَّا لَكُمْ تَبَعًا فَهَلْ أَنْتُم مُغْنُونَ عَنَّا نَصِيبًا مِّنَ النَّارِ، ہم تو تمہاری پیروی کرتے تھے تو کیا تم لوگ ہم سے آگ کے ذائقہ کو حصہ کم کروا سکتے ہو؟ یعنی دنیا میں تو ہر جگہ تمہارا حکم چلتا تھا، تو کیا یہاں پر بھی تمہارا کچھ اختیار ہے؟ تو ہمارے عذاب میں کچھ کمی کروا دو، آخر ہم تمہارا پیچھا کر کے ہی اس حال کو پہنچے ہیں۔ قال الذین استکبروا انا کل فیہا، وہ بڑے بننے والے کہیں گے ہم سبھی اس کے اندر پڑے ہوئے ہیں۔ یعنی مثال کے طور پر یعنی ابو جہل اور عتبہ بن ابی معیط جیسے بڑے بڑے سردار اپنی بے بسی اور بے چارگی کا اظہار کرتے ہوئے اپنے پیروکاروں سے یوں معذرت کریں گے ان اللہ قد حکم بین العباد، کہ اللہ نے تو اپنے بندوں کے درمیان فیصلہ کر دیا ہے، یعنی اللہ کی طرف سے آخری فیصلہ ہو چکا ہے اور ہم تم سب چونکہ مجرم تھے اس لیے سزا کے مستحق ٹھہرے۔ استغفر اللہ۔ وقال الذین فی النار لخزنۃ جہنم ادعوا ربکم یخفف عنا یوما من العذاب، اور کہیں گے وہ لوگ جو آگ میں ہوں گے جہنم کے داروغوں یعنی فرشتوں سے کہ آپ اپنے رب سے دعا کریں کہ وہ ہم سے بس ایک دن ہی عذاب میں کمی کر دے۔ قالوا اولم تکوا تاتیکم رسلکم بالبینات، وہ جواب میں کہیں گے کہ کیا تمہارے پاس رسول نہیں آتے رہے تھے واضح نشانیوں کے ساتھ؟ قالوا بلا، وہ کہیں گے ہاں۔ قالوا فادعوا وما دعاء الکافرین الا فی ضلال، وہ کہیں گے تو اب تم خود ہی پکارو اور کافروں کی دعا نہیں ہے مگر بھٹک کر رہ جانے والی۔ استغفر اللہ۔ یعنی دنیا کی زندگی میں جن لوگوں نے کفر و انکار کی روش اختیار کی تھی آج ان کی دعا بالکل سدا بصحرا ثابت ہوگی، نہ ان لوگوں کی دعاؤں کا کوئی اثر ہوگا اور نہ ہی ان کی کہیں سنوائی ہوگی۔ یہی کیفیت ان لوگوں کی بھی ہے جو دنیا میں اللہ تعالیٰ سے دعائیں تو مانگتے ہیں مگر ساتھ ہی اپنی حرام خوری بھی جاری رکھے ہوئے ہیں، باطل کی چاکری بھی کیے جا رہے ہیں، طاغوت کے حمایتی بھی بنے ہوئے ہیں اور اپنی سوچ اور فکر کو باطل طور طریقوں کے مطابق ڈھالنے کے لیے نت نئی راہیں بھی تلاش کرتے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک کو پڑھنے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اللہ تعالیٰ اپنا فرما بردار بنا لے اور ہمیں ہماری اولادوں کو اپنا فرما بردار بنا لے۔ یا الہی ہمیں ایسا بنا دیجیے کہ ہم آپ کو پسند آ جائیں۔ یا الہی ہمارا ہاتھ میں بالایمان نصیب فرمائیے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔